बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज एक बहुत ही दिलचस्प ये शाज़मीन है जो वापडा में काम करती हैं। वो कहती हैं कि मैं अपने अब्बा मरहूम की जगह पे वापडा में मैंने नौकरी मुझे मिली। शादी के 14 बरस, 4 बच्चे हैं। बहुत अच्छा वक्त गुज़रा। बीच में कभी कभी ज़िंदगी शॉर्ट सर्किट होती रही और मोहब्बत की लोड शेडिंग का भी सामना रहा, मगर अब इतने सालों बाद लगता है कि मियाँ का ग्रिड स्टेशन काम नहीं कर रहा। तो मैं क्या करूं, मैं बहुत अच्छी ज़िंदगी जीना चाहती हूँ। शाज़मीन बेटा जी बहुत अच्छा आपने जो हुस्न बयान इसे कहना चाहिए, जो लिखने का या अपनी बात को एक्सप्रेस करने का। बंदा जिस शोबे में होता है ज़ाहिर उसके लफ्ज़ डिक्शन उसके ज़ुबान पे उसके लफ्ज़ों पे आ जाते हैं और उसमें कोई हर्ज नहीं है। आई इन्जॉयड वेरी मच। और मुझे नहीं पता आप कितने पढ़े लिखे हो, लेकिन आपको अपनी बात कहने का वो जो एक होता है ना, बात को कम्युनिकेट करने का वो एक खूबसूरती आपके अंदर मौजूद है बेटा। इसमें सच्ची बात तो ये है कि आधी अधूरी मालूमात पे पूरा मशवरा नहीं दिया जा सकता, देना भी नहीं चाहिए। तो किस तरह मुझे फ़ोन कर लीजिए, हम तफसील से बात कर लेंगे और ये जो आपका इशू है इसको हल कर लेंगे। 2 सूरतें होती हैं, एक ये कि मर्द बिल्कुल यानी दिलचस्पी खो बैठा हो उस ताल्लुक़ में, तो उसकी कोई जायज़ वजह होगी, उसको दूर करना चाहिए। मर्द आम तौर पे यानी 60-65 साल की उम्र तक अल्लाह ने उसके आज़ा इस काबिल बनाए हैं कि वो नॉर्मली परफॉर्म और फंक्शन करते रहते हैं। औरत के यहाँ भी ऐसा ही है। अगर आप बहुत स्ट्रेस में ना हो, टेंशन में ना हो और ज़िंदगी से लड़े हुए ना हो। दूसरा फिर ये कि आप आसानी के लिए ऐसा कीजिए कि नाज हब्स वालों को फ़ोन कर लें 0341657826 और उन्हें कहिएगा कि पोस्ट मैरिटल वीटी सोल्यूशन आपको भिजवा दें। दिस इज़ व्हाट, ये वाइट कलर की डिब्बिया होती है और पोस्ट मैरिटल वीटी सोल्यूशन ये आप मंगवा लीजिए। इसकी 2 ये वाइट डिब्बियाँ आपको आएंगी, ये अलग है, ये अलग है। और जब आपको मिल जाए तो आप फिर कॉल करके उसका तरीका इस्तेमाल पूछ लीजिएगा। ये तकरीबन 21 दिन का ये कोर्स होता है और 21 दिन में आपकी जो सेहत है, आपका जो जिस्म है वो नॉर्मल हो जाता है और आप अपनी जो ग्रिड स्टेशन है वो वापस काम करना शुरू कर देता है। ओके जनाब, अब ढके छुपे अल्फाज में मैं इतना ही बयान कर सकता हूँ, इसी को थोड़े कहे को ज़्यादा समझे। अच्छा जी, अज़रा कहती है सर जी मेरी 2 माह में शादी होने वाली है और मैंने अब तक अपने शौहर से बात नहीं की, वो स्पेन में रहते हैं। शादी के बाद होने वाले हालात से डर लग रहा है। बेटा अब तो कुछ नहीं किया जा सकता क्योंकि शादी हो रही है और हो भी स्पेन में रही है। 2-3 गुजारिशात हैं, मियाँ के साथ चले जाइएगा, यहाँ मत रहिएगा। स्पेन में जाके स्पेनिश सीखिएगा और उस सोसाइटी में जाके कोई ना कोई काम कीजिएगा। उससे ये कि मियाँ भी काबू में रहेगा, खुद आप भी बिज़ी रहोगे। अदरवाइज़ अगर आप बिल्कुल कट के घर में छुई मुई होके बैठे रहोगे तो आप ज़िंदगी की दौड़ से बाहर हो जाओगे। यहाँ रहे तो ससुराल वाले आपको लिटरली मार देंगे और ये मत कीजिएगा। मियाँ स्पेन और इटली वाले ये पता नहीं क्या है, मेजॉरिटी इनमें बेहिस लोगों की है जो वहाँ कम पढ़े लिखे हैं और वहाँ उल्टे सीधे काम करते हैं। इस वजह से उन पे बहुत एतबार, यानी मेरी जो रीडिंग है उसमें तो नहीं आता और उनके साथ जाना चाहिए। अब आपने कहा कि आपको डर लगता है, मैं आपको कुछ टोटके बताऊं तो बेटा एक तो हमारा पोस्ट मैरिटल कोर्स है वो देख लीजिए, एक अडोरेबल गर्ल वाला है वो देख लें और 3-4 मोटी मोटी बातें हैं। जिस लड़की ने वो MA हो, PhD हो, वो MPhil हो या मैट्रिक पास हो, जिसने अपने मियाँ का दिल जीत लिया वो सुखी रहती है। घर में पैसे कम हो, मकान छोटा हो, 1 कमरा हो या 10 कमरे हो, इट मेक्स नो डिफरेंस। आपके दिल को खुशी और राहत, आपकी आंखों को सुकून और सुरूर, तो ज़िंदगी बिल्कुल बाग में गुजरती है। और उसमें करना सिर्फ ये होता है कि मियाँ के आगे बोलना नहीं है, ये नहीं है गूंगा रहना है, ये नहीं है रिस्पॉन्ड नहीं करना,
کبھی اونچی آواز، ویسے اونچی آواز گدھے کی ہوتی ہے، تو میاں سے آواز اونچی نہیں کرنی، یہ ایک اصول بنا لیں، جو مرضی ہو جائے، اس کو جتنا غصہ ہو گزر جائے گا، جھاگ کی طرح ہوتا ہے، آپ ہی کی کسی بات پہ آیا ہو تو سوری کر لیں کہ یہ آئندہ نہیں کروں گی۔ اگر آپ کے ماں باپ پہ کر رہا ہے تو بھی غصہ نہیں کرنا، اس جگہ کو چھوڑ دیں، وہ وقت ٹال دیں، چونکہ ماں باپ وہیں اپنی جگہ پہ موجود رہتے ہیں، اس کے کہنے سے وہ برے نہیں بنیں گے، سو آپ نے حماقت یہ نہیں کرنی۔ دوسری بات، کبھی غصے میں میاں کو تانا نہیں دینا، نہ جسمانی نہ خاندانی، یہ کرو گے تو دل سے اتر جاؤ گے اور پھر رشتہ بھی دل سے اتر جائے گا۔ تیسری بات، اس کے گھر والوں سے بھی کبھی بدتمیزی نہیں کرنی، بدتمیزی نہیں کرنی، ایکولی اس سے اس کی شکایت بھی نہیں کرنی۔ شکایتیں بیٹوں کو اپنی ماؤں اور بہنوں کے خلاف اچھی نہیں لگتی۔ اور آخری چیز یہ ہے کہ بیڈ روم کی باتیں نہ اپنے گھر میں نہ اپنی نندوں اور بھابھیوں کو، یہ غلطی بھی مت کیجیے کہ بتائیں، اس کو بہت برا مانا جاتا ہے۔ اور آخری بات، شادی کے بعد میاں مجازی خدا بنتا ہے، اللہ تعالیٰ چھٹی پہ نہیں جاتے، وہ زندگی میں رہتے ہیں، سو مجازی خدا سر آنکھوں پہ، لیکن اللہ سے دور ہونے کا مطلب ہے مجازی خدا ابھی ہاتھ سے جائے گا، اللہ ناراض ہو کے اس کا دل آپ کی طرف سے پھیر دیں گے۔ اللہ کو ناراض کبھی نہیں ہونے دینا، جو مرضی ہو جائے، نماز کے وقت میں نماز، تلاوت کے وقت میں تلاوت، جو عبادت کا وقت ہے وہ کبھی مس نہیں کرنا، اپنی حاضری پوری لگانی ہے۔ اور پھر جیسے جیسے میاں سے تعلق اچھے بنے، ان کو ساتھ لے کے عمرے پہ جائیے، حج پہ جائیے، دعائیں مانگیے اپنے پیاروں۔ ایک دعا یہ بھی مانگا کریں کہ جو اللہ کے رسول نے سکھائی کہ وہاں آپ کے سسرال میں ہمیشہ آپ کی وقت ہو، وقت اللہ نے بنانی ہے ان کے دلوں میں، تو دعا کیسے کریں گے؟ اللہ سے، اس سے تعلقات خراب ہوں گے اور وہ ناراض ہوگا تو پھر دعا کیسے مانگو گے؟ اللہ بے وقتی سے بچائے، اور جن لوگوں کے ہاں جانا ہے وہ آپ کے قدردان ہوں، میاں بھی اور خاندان والے بھی۔ جس لڑکی کو قدر مل جائے اس کو اور کچھ نہیں چاہیے ہوتا، باقی کھانا پینا کپڑے لتے سب ملتے رہتے ہیں۔ بے قدری سے، بے عزتی سے زندگی نہیں گزرتی، اور خاص طور پہ خوبصورت لڑکیوں کی، اچھے گھر والی بیٹیوں کی، ان کو جو کہ ساری عمر اچھا کھانا ملا ہوتا ہے، اچھا گھر ملا ہوتا ہے، اچھی عزت اور محبت ملی ہوتی ہے، کبھی ماں باپ تو کر کے بات نہیں کرتے، اوے کر کے بات نہیں کرتے، تو انہیں رسپیکٹ کی اور قدر کی، عزت اہمیت کا بہت پتہ ہوتا ہے۔ اللہ سے مانگا کرو، جب اللہ سے وہ مانگو گے جو چاہیے تو پھر وہ ملتا ہے۔ آپ اپنے میاں سے ابھی چاہے بات نہ بھی ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جب یہ ہو جائے تو پھر خسارے میں نہیں جانا، پھر ان چیزوں کو دل کی پوٹلی میں باندھ کے رکھنا ہے، اور زبان شیریں جہانگیری، ملک سب لوگ اور ملک فتح ہو جاتے ہیں۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔ اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں اور آپ ہم سے کنیکٹ رہیں۔